लाहौर में आज़ादी का जुनून उरूज पर बाजारों में खरीदारों का रश बढ़ने लगा। कपड़ों, ज्वेलरी और बैग्स की धड़ाधड़ खरीदारी। सब्ज हिलाली परचमों की बहार आ गई। हर चेहरा खुशी से सरशार। आज़ादी की रात होगी, रोशनियों की बरसात। लिबर्टी और ग्रेटर इकबाल पार्क में रिकॉर्ड साज तैयारियां। कमाहा और अड्डा प्लाट पर भी बड़ी आतिशबाजी का प्लान। गुलशन इकबाल पार्क में आज़ादी का मेला सजेगा। NOC 13 अगस्त की रात जारी होंगे। महकमा सेहत और आबादी मालियाती वेंटिलेटर पर। डिस्ट्रिक्ट और तहसील अस्पतालों में शदीद माली बहरान। अरबों रुपए की अदायगियां रुक गई। बजट का जनाजा निकल गया। मांगे 10 अरब, मिले सिर्फ 6 अरब। अस्पताल कैसे चलेंगे? मशीनें खरीदने के पैसे भी खत्म। दिसंबर 2025 के बाद एक धेले की अदायगी ना हो सकी। सैकड़ों मुलाजमीन की कई माह की तनख्वाहें भी तातील का शिकार हैं। मरीज इलाज के लिए अलग से दरबदर। पंजाब के 38,000 सरकारी स्कूलों का बजट रोक दिया गया। नए माली साल का 1.5 माह गुजरने के बावजूद स्कूलों को 1 रुपया ना मिला। स्कूल सरबराहान बिजली, पानी और दीगर यूटिलिटी बिल्स की अदायगियों के लिए परेशान। डेली वेजेस मुलाजमीन भी तनख्वाहों से महरूम। उधर महकमा खजाना ने पैफ को 14 अरब मुंतकिल कर दिए। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल का 5वां रोज। हुकाम ट्रांसपोर्टर्स को हड़ताल खत्म करने पर कायल ना कर सके। डेड ब्लॉक बरकरार। हुकाम और ट्रांसपोर्टर्स के माबैन मुज़ाकरात का अगला दौर आज मुतवक्के। रोजाना पेट्रोलियम मसवात की कीमतों में रद्दोबदल का फैसला। वापस टोकन, टोल और ट्रांसफर फीस में 50% कमी का मुतालिबा। सोलर सार्फिन के कनेक्शंस पर बिलों में तरमीम का आगाज। कंपनी ने हजारों सार्फिन को दोबारा नेट मीटरिंग पर मुंतकिल कर दिया। लेस्को ने सार्फिन के बिलों की तौसीह कर दी। कंपनी ने सार्फिन के साथ बिजली की पैदावार के नेट मीटरिंग पॉलिसी पर मुआहदे किए। कच्चा ऑपरेशन अजाफी फंड्स मांगने का जरिया बन गया। IG का 2 अरब 83 करोड़ मजीद फंड्स का मुतालिबा। महकमा खजाना ने बार बार अजाफी फंड्स मांगने पर एतराजात उठा दिए। रवां साल पहले ही 200 अरब रुपए से ज्यादा का बजट दिया जा चुका है। टेक्निकल सप्लीमेंट्री ग्रांट की मद में मजीद 8 अरब 16 करोड़ भी फराहम किए गए। पैरा फोर्स का पुलिस पर इन्हिसार खत्म करने का फैसला। फोर्स मरहलावार अपने तरबियत याफ्ता एहलकार फील्ड में उतारेगी। पुलिस एहलकारों पर इन्हिसार, करप्शन, इख्तियारात के गलत इस्तेमाल अहम चैलेंजेस बन गए। पैरा की अपनी ट्रेनिंग एकेडमी होगी जहां एहलकारों को तरबियत दी जाएगी। पुलिस एहलकार पहले कोर्स करें फिर तरक्की पाएं। साबिक IG के दौर की तरक्कियां फ्रीज करार। ASI, सब इंस्पेक्टर्स, इंस्पेक्टर्स को बड़े पैमाने पर तरक्कियां दी गई। कोर्स मुकम्मल न किए जाने पर इंस्पेक्टर्स, ASIs की तरक्कियां रोकी गई। कोर्स मुकम्मल करने तक अगले रैंक में तरक्की नहीं दी जाएगी। जायदादों पर कब्जे की शिकायत नए फॉर्म को मुंतकिल करने की मंजूरी। शिकायत पंजाब प्रॉपर्टी ट्रिब्यूनल्स को मुंतकिल होंगी। शहरियों को नई दरखास्तें दायर नहीं करना पड़ेंगी। एडवोकेट जनरल ने ज़ेर इल्तवा शिकायत की मुंतकिली को दुरुस्त और काबिल अमल करार दिया। दरोके वाला धोबी घाट स्टॉप का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट खराब। 2 साल बाद भी फिल्ट्रेशन प्लांट बहाल ना हो सका। इलाका मकीन साफ पानी से महरूम। अब्दुल्ला ताहिर के ड्राइवर ने सब कुछ उगल दिया। दौरान तफ्तीश तमाम मालूमात टिकटॉकर को देने का इंकशाफ हुआ है। PTI रहनुमा के कत्ल केस में बड़ी पेशरफ। पुलिस की ड्राइवर असगर से तफ्तीश। खातून टिकटॉकर के साथ बेमुशाफा तफ्तीश की गई। रेकी करने वाले मुलजिम, गाड़ी रेंट पर दिलवाने वाले भी पकड़ लिए। स्मोक तदारुक माहौलियाती आलूदगी केस का 8 साल बाद फैसला। जस्टिस शाहिद करीम ने 268 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला सुनाया। लिखा, इक़दामात की वजह से शायद अल्लाह हम पर रहम करे। हुकूमत अब अदालती अहकामात पर अमल दरामद कर रही है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल नसर अहमद मिर्जा और डिप्टी डायरेक्टर माहौलियात अली एजाज पेश हुए। जस्टिस शाहिद करीम ने फैसले का आगाज मार्टिन लूथर किंग के कौल, दुनिया टुकड़े टुकड़े भी हो रही हो तो दरख्त लगाना नहीं छोड़ूंगा से किया।
ہائی کورٹ نے کسٹم ریفرنس درخواست مسترد کر دی. کسٹم ٹریبیونل کا اسمگلنگ کا الزام مسترد کرنے کا فیصلہ برقرار رکھا. جسٹس مزمل اختر شبیر کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے سماعت کی. لکھا ٹریبیونل کے حقائق سے متعلق نتائج میں مداخلت کی گنجائش نہیں. متعدد عدالتوں کے ججز کو اب ہائی کورٹ سے گاڑی نہیں ملے گی. تمام جج گاڑیوں کی مینٹیننس اپنی جیب سے کرائیں گے. کسی کو الگ پیٹرول نہیں ملے گا. ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے ججوں کو گاڑیوں کو NOC جاری کرنے کے احکامات. NOC تمام اضلاع کے سیشن جج جاری کریں گے. ہائی کورٹ میں نئے ایڈیشنل ججز کی عدالتوں میں لاء افسران کو ذمہ داریاں مل گئی. پنجاب حکومت کے لاء افسران نئے ایڈیشنل ججز کی عدالتوں میں حکومتی مقدمات کی پیروی کریں گے. اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل ملک عمر طاہر, محمد عثمان, عمران عباس شاہی اور ناصر چوہان پیش ہوا کریں گے. شرمپ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کا آغاز. پنجاب میں 5500 ایکڑ اراضی پر مشتمل 1000 شرمپ فارم تیار. علی والا میں 4700 ایکڑ پر 737 تالاب قائم کیے جائیں گے. وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس میں شرمپ ایکوا کلچر پر بریفنگ. مریم نواز نے کہا کہ بنجر زمین شرمپ ایکسپورٹ کا مرکز بنے گی. وزیر اعلیٰ مریم نواز سے قائم مقام امریکی سفیر کی ملاقات. پنجاب میں فروغ تعلیم, سیکیورٹی اور سرمایہ کاری پر تبادلہ خیال کیا گیا. نیٹلی بیکر کا سیکیورٹی, آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور انرجی جیسے شعبوں میں تعاون پر اتفاق کیا گیا. مشیر وزیر اعلیٰ علی ڈار سے بھی امریکی ناظم الامور کی ملاقات. AI کے ایجنڈے پر گفتگو کی گئی. پنجاب اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 2 کا اجلاس. چیئرمین PAC2 سید علی حیدر گیلانی نے صدارت کی. محکمہ خوراک کے مالی سال 2021-22 کے سول آڈٹ پیراس کا جائزہ. ڈائریکٹوریٹ آف فوڈ لاہور سے متعلق مالی معاملات بھی زیر بحث آئے. وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کی چائنا اسکیم آمد. میری اسٹاپس NGO کے فیلڈ میڈیکل کیمپ کا افتتاح کیا. خواتین کو فیملی پلاننگ کے حوالے سے آگاہی اور طبی امداد فراہم کی گئی. خواتین لیڈی ورکرز میں EV اسکوٹرز بھی تقسیم کیے گئے. ایڈیشنل اٹارنی جنرل ملک جاوید عوان کی پروسیکیوٹر جنرل عرفان صادق تارڑ سے ملاقات. اسپیشل پروسیکیوٹر نیب فاطمہ شاہد, بیرسٹر احمد جاوید اور ایڈوکیٹ احسن اشرف کی شرکت. IG جیل میاں سالک بھی ایڈوکیٹ جنرل سے ملے. IG عبدالکریم کی پولیس ملازمین اور اہل خانہ سے ملاقات. IG پنجاب نے پولیس ملازمین فیملیز کے مسائل سنے. فوری ریلیف کے لیے احکامات بھی جاری کیے. مرحوم ڈرائیور کانسٹیبل محمد افضل کے بیٹے کی بھرتی یا کانسٹیبل ذیشان جاوید کی ٹرانسفر کی درخواست پر ریلیف فراہمی کی ہدایت. شاہ عالم اعظم کلاتھ مارکیٹ کے عہدیداران کی ریجنل ٹیکس آفس 1 آمد. چیف کمشنر آمنہ فیض بھٹی نے عہدیداران سے ملاقات کی. چھوٹے دکانداروں کے لیے خصوصی اسکیم بارے آگاہی دی گئی. تاجروں کے تحفظات کو ہر ممکنہ طور پر دور کرنے کی یقین دہانی. یوم شہادت امام حسن علیہ السلام عقیدت احترام سے منایا گیا. محلہ شیعہ سے شبیہ تابوت کا جلوس برآمد ہوا. علامہ حسن ظفر نقوی نے مجلس اعزا پڑھی. جلوس کے شرکاء کے لیے شربت, دودھ, پانی کی سبیلیں لگائی گئیں. DIG آپریشن فیصل کامران اور متعلقہ افسران نے سیکیورٹی کا جائزہ لیا. لاہور چیمبر الیکشن کی تیاریاں. پیاف پروگریسو بزنس نیشنل فرنٹ الائنس کی پریس کانفرنس. چیئرمین الائنس پی انجم نثار نے کہا خدمت کی سیاست کی اور کرتے رہیں گے. خالد عثمان, خرم لودھی, محمد علی, باؤ محمد بشیر, محسن بشیر اور دیگر کاروباری شخصیات ہمراہ تھیں. منہاج یونیورسٹی اور اللہ والے فاؤنڈیشن کا سیمینار. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ساجد محمود شہزاد کی شرکت. سیمینار میں شاہد لون, رجسٹرار پروفیسر ڈاکٹر خرم شہزاد, سکھ رہنما ڈاکٹر ترنجیت سنگھ پٹیالہ کی شرکت. شرکاء نے اقلیتوں کے حقوق اور بین المذاہب ہم آہنگی پر زور دیا. وزیر اطاعت عظمیٰ بخاری نے الحمرا میں سمر کیمپ نمائش کا افتتاح کر دیا. کیمپ میں نوجوان فنکاروں کے فن پاروں کی نمائش. 40 نوجوان آرٹسٹوں کے 85 فن پارے پیش کیے گئے. نوجوان فنکاروں نے وزیر اعلیٰ مریم نواز کا خوبصورت پورٹریٹ بھی تیار کیا.
लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी में टेक्सटाइल डिजाइन डिपार्टमेंट का डिग्री शो तालिबात के तख्लीकी प्रोजेक्ट्स पेश किए गए। इफ्तिताही तकरीब में वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर उस्मा कुरैशी समेत दीगर शख्सियात की शिरकत। यौम आज़ादी की मुनासबत से तकरीबात का आगाज। अंजुमन ताजरान खिदमत ग्रुप टाउनशिप ने तकरीब सजाई। अजमल हाशमी, राना सलीम, मलिक तनवीर खोकर, अली इकबाल की शिरकत। हाल रोड की सोलर मार्केट में जश्न आज़ादी की तकरीब। मलिक आरिफ अवान ने तकरीब सजाई। मिली नगमे गाए गए। सदर खिदमत ग्रुप बाबर महमूद, मौसम अली खान, मोहम्मद आजम, वसीम नवाज समेत दीगर ताजरों ने केक काटा। वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स में जश्न आज़ादी की मुनासबत से तकरीब सजाई गई। डॉक्टर शैला जावेद, फलाहत इमरान, फायजा नबील, डॉक्टर राहिल अख्तर की शिरकत। सलोमी शारून, शाइस्ता खावर, सबा मुबारक समेत दीगर ने केक काटा। आइए जश्न आज़ादी मनाएं सिटी 42 के साथ। जश्न आज़ादी की यादगार तस्वीर और वीडियोस हमें 0316 042 4247 नंबर पर भेजें।